बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और शैतान का वाकया। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने शैतान से मुलाकात किया तो शैतान ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कौन सा राज बताया। जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, हाफिज इब्न हजर मक्की ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से शैतान से मुलाकात का एक वाकया बयान किया है और इस वाकये का जो तफसीर है वो हम सब इंसानों के लिए किसी खजाने से कम नहीं है। दोस्तों, अंबिया किराम ना सिर्फ इब्लिस मरदूद को देख सकते थे बल्कि बास अंबिया किराम के तो इसके साथ बराह रास्त मुनाजरा भी हुआ है। हाफिज इब्न हजर अल मक्की रिवायत करते हैं कि एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने सहाबाए किराम के साथ एक महफिल में तशरीफ फरमा थे। तभी इस महफिल में अचानक शैतान इब्लिस आ गया और उसने रंगीन टोपी भी पहन रखी थी। जब वो दाखिल हुआ तो उसकी अजीबोगरीब हालत को देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसकी तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया, ए शख्स तू कौन है? शैतान ने जवाब दिया, मैं इब्लिस हूँ। तो अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मलऊन तू हलाक हो जाए, तू मेरी महफिल में आखिर क्या कर रहा है? तो शैतान मरदूद ने जवाब दिया, कै मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने आपको बड़ा मकाम और मर्तबा अता किया है, लिहाजा मैंने सोचा कि मैं भी आपकी महफिल में क्यों ना बैठूं। ए सुनकर अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने शैतान को मुखातिब करके फरमाया, अच्छा तो ये बता कि तूने ये अजीब रंग की टोपी क्यों पहन रखा है? शैतान ने जवाब दिया, ए मेरी जादुई टोपी है, ए मेरी खास टोपी है। तो आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, तेरे इस टोपी में ऐसा क्या खास बात है जिसके लिए महफिल में मौजूद सभी लोगों की नजरें तेरे इस टोपी पर चली गई है? शैतान मरदूद कहने लगा, मैं इस टोपी से शिकार करता हूँ। तो अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तू किसका शिकार करता है? तो शैतान कहने लगा, मैं इंसानों का शिकार करता हूँ। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या मतलब है तेरा? तू टोपी से इंसानों का शिकार आखिर कैसे कर सकता है? और तुझे आखिर कैसे पता चल जाता है कि बंदा मेरे काबू में यानी मेरे बहकावे में आ गया है? इसकी क्या अलामत होती है? इब्लिस कहने लगा, इसकी 3 अलामतें होती है। मेरी इस टोपी में वो 3 राज मौजूद है जिनसे मैं लोगों का शिकार करता हूँ। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, वो राज क्या है? तो शैतान मरदूद कहने लगा, पहली राज ये है कि मैं बंदे के अंदर तकब्बुर घमंड पैदा कर देता हूँ, क्योंकि जब उसमें तकब्बुर पैदा हो जाता है तो दूसरों को वो छोटा समझने लग जाता है। दूसरी अलामत ये है कि वो बंदा खुद पसंदी का शिकार हो जाता है, वो खुद के अलावा किसी को भी अहमियत नहीं देता, किसी को भी पसंद नहीं करता है और खुद को ही वो बंदा सब कुछ तसव्वुर करने लग जाता है। और तीसरी अलामत ये है कि वो गुनाहों का गाफिल हो जाता है, यानी गुनाहों की उसको ऐसे आदत लग जाती है कि वो गुनाह करता चला जाता है, उसे ये होश ही नहीं रहता कि वो कितने गुनाह कर रहा है। बस वो अपनी मस्ती में मस्त हो जाता है और गुनाह किए जाता है। वो ये नहीं सोचता कि मैंने कितने सारे गुनाह कर लिए हैं। यही वो 3 अलामत है। बस ये समझ लीजिए, अगर इन 3 अलामतों में से किसी इंसान में जाहिर हो जाए तो समझ लो कि वो शख्स मेरे काबू में आ चुका है। आप अलैहिस्सलाम इब्लिस की ये बातें सुनकर हैरान हो गए। तो इब्लिस कहने लगा, या मूसा अलैहिस्सलाम, मेरे शर से अगर बचना चाहते हो तो मेरी इन 3 नसीहतें हमेशा याद रखना। पहली ये है
کہ تنہائی میں کبھی بھی کسی عورت کے ساتھ مت بیٹھنا، کیونکہ جب کوئی مرد نامحرم عورت کے ساتھ تنہائی میں اکیلا بیٹھتا ہے تو تیسرا وہاں پر میں موجود رہتا ہوں اور میں اس شخص کا ساتھی بن جاتا ہوں اور اسے غافل بھی کر دیتا ہوں اور اسے گناہ میں مبتلا کر کے میں میرے مقصد میں کامیاب بھی ہو جاتا ہوں۔ دوسرا یہ کہ جب تم اللہ سے کسی بات کو کرنے کا عہد کرو تو اسے جلد سے جلد پورا کر دو، ورنہ میں اپنے وسوسوں سے اس عہد کو توڑنے کی بھرپور کوششیں کرتا ہوں اور اکثر میں کامیاب بھی ہو جاتا ہوں۔ اور اے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام، تیسرا یہ جب بھی تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ نکالنے کا ارادہ کرو تو اس میں تم تاخیر نہ کیا کرو، ورنہ میں تو تمہیں اس تاخیر میں اور بھی اضافہ کرواتا ہی رہوں گا، حتیٰ کہ وہ بھول جاتا ہے کہ صدقے سے جو اس کو منافع، جو فائدہ اس شخص کو ہونے والا ہوتا ہے، وہ شخص اس سے بھی بے خبر ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ان 3 کاموں پر عمل کرنا جو کہ کامیابی کا زینہ ہے۔ ابلیس نے یہ 3 باتیں کہی اور ایک طرف جانے لگا، جاتے جاتے اچانک رک گیا اور اپنا سر پکڑ کر کہنے لگا، ہائے افسوس، اے میں نے کیا کر دیا، میں نے تو اپنے آپ کو ہی ہلاک کر ڈالا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے دشمن، تجھ کو اچانک کیا ہو گیا کہ تو اتنا رونا زاری کر رہا ہے؟ تو شیطان مردود نے کہا، یا موسیٰ علیہ السلام، میں نے آپ کو وہ باتیں بتا دی جو مجھے نہیں بتانی چاہیے تھی، میں نے اپنا راز خود کے منہ سے ہی اگل دیا، اور آپ تو اللہ کے پیغمبر ہیں، آپ اس بات کو تمام لوگوں تک پہنچا دیں گے اور اس طرح سے وہ لوگ ان باتوں پر عمل کر کے میرے چنگل سے بچ جائیں گے۔ اور اتنا سب کچھ کہتے ہوئے شیطان مردود حضرت موسیٰ علیہ السلام کی محفل چھوڑ کر چلا گیا۔ اللہ اکبر۔ دوستو، اسی طرح سے ایک مرتبہ ابلیس نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے ایک مقام پر ملاقات کی اور درخواست بھی کی کہ اللہ کے نبی، اے موسیٰ علیہ السلام، میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، آپ تو اللہ تعالیٰ کے ذلیل القدر پیغمبر ہیں، آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اس کی قبولیت کی سفارش کر دیجئے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کی سفارش کی تو اللہ پاک نے فرمایا کہ اے موسیٰ، ابلیس سے کہہ دیجئے کہ اگر وہ توبہ کرنا چاہتا ہے تو حضرت آدم علیہ السلام کی قبر مبارک پر جا کر سجدہ کر دے تو اس کی توبہ قبول ہو جائے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ابلیس سے کہا، ابلیس، تیری توبہ قبول ہو جائے گی، بس ایک شرط ہے۔ ابلیس نے کہا، وہ کیا؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تو جا کر حضرت آدم کی قبر پر سجدہ کر۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سن کر ابلیس غصے میں آ گیا اور کہنے لگا، میں نے جب آدم کی زندگی میں اس کو کبھی بھی سجدہ نہیں کیا تھا تو اب میں اس کے قبر کے سامنے کیسے سجدہ ریز ہو سکتا ہوں؟ البتہ ابلیس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ بھی کہا کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے سفارش کر کے مجھ پر ایک احسان کر دیا ہے، اسی لیے ہمدردی کے طور پر میں آپ کو یہ عرض کرتا ہوں کہ اگر 3 موقع پر آپ مجھے یاد کر لیں گے، یعنی میرے وسوسے کی تصور اپنے دماغ میں لائیں گے، تو میں شیطان ہو کر بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکوں گا۔ جب بھی آپ کو غصہ آئے تو مجھے یاد کر لیں کہ غصے کی حالت میں انسان کی دماغ میں اس طرح سے گھس جاتا ہوں جس طرح رگوں میں خون دوڑتا ہے۔ میدان جنگ پر مجھے یاد کر لیں، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ میں ایسے موقع پر میدان جنگ میں مجاہدوں کے ذہن میں ان کے بیوی بچوں کا یاد انہیں بار بار دلاتا رہتا ہوں، ان کے تمام پریواروں کا خیال ان کے ذہنوں میں لاتا ہوں تاکہ وہ اپنی کام میں ناکامیاب ہو جائے۔ اسی لیے آپ مجھے جنگ کے میدان میں یاد کر لیجئے گا۔ تیسرا یہ ہے
जब किसी अजनबी औरत के साथ बैठे हो तो मुझे याद कर ले, क्योंकि मैं ऐसे वक्त में दोनों के दरमियान पैगाम रसानी का काम किया करता हूँ। दोनों को एक दूसरे की तरफ मुतवज्जा करता हूँ और उन्हें गुनाह में मुब्तला करने की कोशिश करता हूँ। इसीलिए आप मुझे उस वक्त याद रखें जब आप किसी गैर महरम औरत के साथ अकेला हो। अल्लाहु अकबर। दोस्तों, इसी तरह से अल्लाह ताला के एक जलीलुल कदर पैगंबर हजरत याह्या अलैहिस्सलाम से भी शैतान से मुलाकात हुई। शैतान मरदूद हजरत याह्या अलैहिस्सलाम को देख कर कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। ए सुनकर अल्लाह के नबी हजरत याह्या अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि तू क्या मुझे कोई अच्छी बात बताएगा? तू तो खुद गुमराह और भटका हुआ है, तू तो मलऊन है। मुझे आखिर तुझ जैसे की बात से क्या फायदा? बल्कि ए इब्लीस, मैं तुझे एक बात कहना चाहता हूँ, और वो बात ये है कि जो तू लोगों के अंदर शैतानियत और फसाद फैलाता रहता है, जो इब्ने आदम है, उनमें से कुछ लोग तो तुझे मिल गए हैं। अब तू मुझे अपने तजुर्बे से ये बता कि तुझे किस किस्म के लोगों से सामना करना पड़ता है। इब्लिस ने कहा, हाँ, अगर मैं इन लोगों को तकसीम करूं तो मुझे कुल 3 तरह के लोग आज तक मिले हैं जिनसे मेरा पाला पड़ा है। इनमें से पहले किस्म के जो लोग होते हैं वो बहुत ज्यादा सख्त होते हैं। तो हजरत याह्या अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सख्त से तेरी क्या मुराद है? तो इब्लिस कहने लगा, सख्त लोगों से मुराद वो लोग होते हैं जिन्हें मैं बड़ी मेहनत और मुशक्कत के बाद गुनाह की तरफ माइल करता हूँ और वो आखिरकार गुनाह कर लेते हैं, लेकिन वो उसके बाद सच्चे दिल से अल्लाह ताला से तौबा भी कर लेते हैं और अल्लाह उनके वादे के मुताबिक उनको बख्श भी देता है। फिर दोबारा मैं इनसे गुनाह करवाता हूँ और ये दोबारा उनसे तौबा कर लेते हैं और अल्लाह ताला को राजी भी कर लेते हैं। ये लोग बड़े सख्त होते हैं और ये हमारे लिए यानी शैतानों के लिए परेशानी के बाइस भी होते हैं, क्योंकि ये लोग गुनाह भी करते हैं और तौबा करके पाक भी हो जाते हैं, लेकिन हम फिर भी इन्हें बहकाने में लगे रहते हैं, क्योंकि वो हमारे बहकावे में आता भी रहता है और साथ में तौबा भी करता रहता है। दूसरे किस्म के लोग गेंद की मानिंद हैं जो मुकम्मल तरीके से हमारे इख्तियार में ही होते हैं। हम जितना मर्जी उनसे गुनाह करवा लें, वो आदती होकर करते रहते हैं और अल्लाह ताला की अज़ाब के बारे में भी इन्हें कोई एहसास नहीं होता। और यही लोग हम शैतानों के लिए पसंदीदा बंदे होते हैं। आखिरकार तीसरे किस्म के लोग वो होते हैं जो सच्चे और नेक बंदे होते हैं, जिनको हम शैतान मिलकर भी चाहे जितना ही मर्जी बरगला क्यों ना लें, लेकिन यह लोग हमारे बहकावे में नहीं आते हैं। ये कभी भी अल्लाह ताला से गाफिल नहीं होते और ये लोग इतने ज्यादा सख्त होते हैं कि हम उनके करीब भी नहीं जा पाते, क्योंकि यह नेक बंदे अल्लाह ताला की ऐसे पनाह में होते हैं कि उसके बाद अगर हम उनके करीब जाना भी चाहे, हम शैतान मिलकर उनके करीब भी जाए तो भी नहीं जा सकते। तो ये सुनकर अल्लाह के नबी हजरत याह्या अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ए सारी बातें छोड़ो और ये बताओ कि इब्लीस, क्या तुमने कभी मुझे भी बरगलाया है? तो इब्लीस मलऊन कहने लगा, जी हाँ, एक मर्तबा बरगलाया है। तो हजरत याह्या अलैहिस्सलाम ने उससे कहा, मुझे बता कि कब तूने मुझे बरगलाया था? तो इब्लीस कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, एक मर्तबा जब आप खाना खाने की गर्ज से खाने के सामने बैठे तो मैं उस खाने की लज्जत लेकर आपके दिमाग और दिल में बैठ गया और जितनी कुव्वत मुझे अल्लाह ताला ने दी है उस कुव्वत से मैं आपको भी बरगलाने लगा। जब आप खाना खाने बैठे तो मैं आपके दिल में उस खाने की लज्जत और बढ़ाता रहा और आपने खूब पेट भर कर खाना खा लिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि आपको गहरी नींद आ गई
اور اس رات آپ کی جو تہجد کی نماز تھی وہ بھی ضائع ہو گئی، اور اس رات میں آپ کی تہجد نماز قضا کروانے میں کامیاب بھی ہو گیا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہاں اچھا، شکم سیری سے عبادت میں خلل آ ہی جاتا ہے، اے تو مجھے بہت اچھی بات بتا دی۔ میں آج ہی سے عہد کرتا ہوں کہ میں کبھی بھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھاؤں گا۔ اے سن کر شیطان کو غصہ آ گیا اور وہ وہاں سے چیختا چلاتا ہوا بھاگ گیا۔ تو دوستو، انسان غلطیوں کا پتلا ہوتا ہے، خطا کرتا ہے، پھر توبہ کرتا ہے، پھر خطا کرتا ہے، پھر توبہ کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالی رحمان و رحیم ہے جو اسے بار بار معاف بھی فرما دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا ہے، جب تک مجھ سے میرا بندہ توبہ کرتا رہے گا میں اس بندے کو معاف کرتا رہوں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے۔ دوستو، اسی لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرنا چاہیے اور گڑ گڑا کر معافی بھی مانگنا چاہیے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، یا پروردگار تو ہمیں ان گناہوں سے محفوظ رکھ اور ہمارے دین اور دنیا اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے دونوں کو ہی بہتر بنا دے، آمین یا رب العالمین۔